अज़मा साहबा क्या हो गया? मौलाना साहब नाराज हो गए, कहते हैं जनाब पीडीएम के सरबराह हम हैं, हमसे पूछा ही नहीं, दुबई की यात्रा कर ली, मुलाकातें कर ली, हमें किसी ने घास ही नहीं डाली। देखिए, पहले तो मुलाकातों के हवाले से भी तमाम मीडिया रिपोर्ट्स ही हैं और जो पीपल्स पार्टी भी इस हवाले से जो है वो कह चुकी है कि निजी दौरा था आसिफ ज़रदारी साहब का, बिलावल का भी, और मियां साहब तो पहले से ही इस दौरे को जो है वो शेड्यूल करके गए थे और उनकी अपनी वहां पर पार्टी के साथ सियासी मुलाकातें जरूर मौजूद थी। सो मौलाना साहब की आज मुलाकात हो गई है शहबाज शरीफ साहब से, और शहबाज शरीफ साहब को ये फन और हुनर आता है कि वो रूठों को मना लेते हैं अगर वो रूठे हुए हैं। अव्वल तो इसमें रूठे वाले होने वाली बात नहीं है, कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ, और अगर कोई ऐसी मीटिंग जो है वो रिकॉर्ड पर भी नहीं है, कम से कम पार्टी लेवल पर मेरे तो खुद के नॉलेज में भी ऐसी कोई मीटिंग नहीं है। मतलब यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुलाकात नहीं हुई है दुबई में? जी, मेरे नॉलेज में ऐसी कोई मुलाकात नहीं है, ना पार्टी की तरफ से इसकी कोई इतलात मौजूद है। तमाम अच्छा, मैं आपकी इजाजत से वो मेरी टीम पूछ रही है, हम आपकी तरफ से चला दें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की दुबई में कोई मुलाकात नहीं हुई है, चला देंगे? जी, मेरी बिल्कुल, देखिए मेरी नॉलेज में ऐसी कोई मुलाकात नहीं है, ना मेरी पार्टी ने ऑफिशियली ऐसी कोई मुलाकात की खबर जारी की है, पहली बात। सो मियां साहब दुबई में मौजूद थे और उनकी अपनी जो स्केड्यूल मुलाकात ये नया एंगल आया है, ये नया एंगल आया है, ये पहले नहीं था कि हुई नहीं है ऐसी कोई मुलाकात, हम एक्सेप्ट ही नहीं करते। नाज बलोच साहिबा, क्या आपकी भी यही राय है जो अज़मा बुखारी साहिबा फरमा रही हैं कि हमारी तो ऑन द रिकॉर्ड कोई मुलाकात ही नहीं है? जी बिल्कुल, अज़मा दुरुस्त कह रही हैं कि कोई ऐसी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आई है किसी भी, ना हमारी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से, ना पीएमएलएन की तरफ से। बहरहाल जो मीडिया के लोगों के से हम जो बातें तवस्सुत से सुन रहे हैं, जो बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कयास आराई पे मबनी हैं, लेकिन कोई ऑफिशियली कोई ऐसी चीज जो है ना कोई मुझे बड़ा अजीब लग रहा है। आप दोनों खवातीन मेरे लिए बड़ी काबिल एहतराम है, लेकिन सिरे से उस मीटिंग को ही डिनाई कर देना कि ऐसी कोई मीटिंग हुई नहीं है, ऑफिशियल मीटिंग ही नहीं हुई। देखिए पार्टी लीडरशिप निजी तौर पे जो है अपने निजी विजिट पे, बिल्कुल जिस तरह अज़मा कह रही हैं, इस बात में कोई दो राय नहीं है कि निजी विजिट, निजी दौरा बिल्कुल रहा है, लेकिन उसमें अगर किसी कोई मुलाकात ऑफिशियल टॉप लेवल पे अगर कोई मुलाकात हुई हो तो कोई चीज़ ऐसी तो देखिए ना, ऑफिशियली तो कोई चीज़ सामने आपको कोई ऑफिशियल आया हुआ होता, कोई ऐसी प्रेस रिलीज आई होती तो उस पर हम लोग बैठ कर डिस्कशन भी कर रहे होते, हम बात भी कर रहे होते। ये तो मौलाना साहब को बताइए ना, ये तो मौलाना साहब ने किया है, मेरा तो कोई कसूर नहीं है। मेरे लिए हैरानगी की बात इस वजह से है, मैं एक मिनट में बता दूं, मेरे लिए इसलिए कि आखिरी महीना आप लोगों का शुरू हो गया है, आखिरी महीना आईनी तौर पे अब आप लोगों का शुरू हो गया है, और उससे पहले मतलब इस किस्म की दरार आना, आपकी अपनी पार्टी के अंदर बड़ी दरारें हैं इस वक्त, एतजाज हसन साहब के हवाले से, लतीफ खोसा साहब के हवाले से। बता दूं, मंसूर टूट फूट का शिकार, मैं आपको वाज़े तौर पे ये बता दूं कि पीपल्स पार्टी किसी भी टूट फूट का कोई शिकार नहीं है। पीपल्स पार्टी मुत्तहिद है, और आप ये पार्लियामेंट के अंदर एतजाज हसन साहब, लतीफ खोसा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है, उनके रुकन है, मुझे क्लियर कर दीजिए। देखिए देखिए आप बिल्कुल, एतजाज हसन साहब एक सीनियर जो है वो पॉलिटिशियन है, पीपल्स पार्टी के साथ उनकी सारी जिंदगी वाबस्तगी रही है। मैं कोई ऐसे कमेंट अभी हैं, मैं नाज बलोच साहब दूसरी दफा दोबारा सवाल करता हूं, क्या लतीफ खोसा और एतजाज हसन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है? देखिए पार्टी के अंदर चाहे मैं हूं चाहे कोई भी हो, पार्टी रूल्स की वायलेशन जो है जब आप करते हैं, खुलकर पार्टी की पॉलिसीज के ऊपर आप बजाय पार्टी के अंदर बात करने के, अगर आप पब्लिक फोरम पे आकर बात करना पसंद करेंगे तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो है इस चीज को नहीं सराहती है। मैंने ये सवाल नहीं था, मेरा नाज बलोच साहब, मेरा ये सवाल नहीं था, समझती हूँ, मेरा सवाल नहीं था। मैं तीसरी दफा दोबारा पूछता हूँ, क्या एतजाज हसन और लतीफ खोसा साहब क्या वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है, अभी हैं इस वक्त? जो अगर खुल के आके पार्टी के को चेयरमैन के खिलाफ और पार्टी लीडरशिप के खिलाफ जो है वो स्टेटमेंट्स दें और पार्टी पॉलिसीज के अगेंस्ट जाके खुल कर बात करें, तो उसके खिलाफ तो डेफिनेटली पार्टी शो कॉज भी देती है, पार्टी एक्शन भी लेती है। मैंने ये नहीं पूछा ना नाज बलोच साहब, मैंने ये नहीं सवाल पूछा ना, बहुत काबिल एहतराम, आप बहुत काबिल एहतराम, मेरे लिए बड़ी रिस्पेक्ट की आप जिस जगह पे हैं, लेकिन मेरा ये सवाल नहीं था। मैंने ये नहीं पूछा कि पार्टी किस तरह रिएक्ट करती है, मैंने ये सवाल नहीं किया। मैं चौथी दफा दोबारा ये सवाल करता हूं, क्या एतजाज हसन
اور لطیف کھوسہ ابھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی میں ہیں یا وہ اس وقت ان کی رکنیت معطل ہو چکی ہے؟ میں چوتھی دفعہ یہ سوال پوچھتا ہوں آپ سے. دیکھیں یہ رکنیت جو ہے وہ میں نہیں معطل کرتی کسی کی، نہ میں کسی کی رکنیت جو ہے وہ بحال کر سکتی ہوں. یہ پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے وہ اختیار رکھتی ہے فائنل سی کے ڈیسیشنز کے بعد، کیونکہ ایک جمہوری پارٹی ہے پیپلز پارٹی. میں آگے پارٹی میں ایک رننگ ان سرکلز. میرے کپتان کے اوپر ضمانتوں کی بارشیں ہو رہی ہیں، آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں ان کو سلاخوں کے پیچھے. نہیں ہو رہا، کوئی گرفتاری نہیں ہوئی. عید کے بعد بڑی خبریں تھی گرفتاری ہو جائے گی، کچھ نہیں ہو رہا، ایسا کچھ نہیں ہے. اور تیسری بات یہ کہ وہ آئی ایم ایف کے ساتھ بھی مل چکے ہیں، اور آئی ایم ایف سے اس ملاقات کے بعد ساری پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا کے اوپر کہہ رہی ہے کہ دیکھا جناب پیسے ملیں گے تو خان صاحب کی ہاں کے بعد ہی ملیں گے، ورنہ کچھ نہیں ملنا آپ لوگوں کو. دیکھیے بات یہ ہے کہ عمران خان وہ فتنہ ہے اور وہ فساد ہے اس ملک کا کہ جس کو قابو کیے بغیر پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا. آپ لوگوں نے اگلی الیکشن کیمپین عظمیٰ صاحبہ، آپ لوگوں نے اگلی الیکشن کیمپین جو ہے وہ عمران خان کو ہی برا بھلا کہتے ہوئے آپ نے چلانی ہے یا آپ کی نظر میں اور بھی کوئی اپوزیشن ہے اس کے علاوہ؟ عمران خان از irrelevant، اس کی ریلیونس نہیں ہے. عمران خان نے اب مکافاتی عمل بھی بھگتنا ہے اور قانون کا بھی سامنا کرنا ہے. پنجاب میں سب سے بڑی اپوزیشن کون ہوگی آپ کی؟ وہ قانون کا مذاق اڑا رہے ہیں. وہ اب بڑی مشکل سے ان کو جو ہے وہ اب وہ شامل تفتیش ہونا تھوڑا شروع ہوئے ہیں. مجھے نا یہاں پہ ایک کویسچن ذرا ذہن میں آ گیا. آپ کے خیال میں کوئٹہ کے اندر وہ جو وکیل کا قتل ہے، کیا عمران خان صاحب کے اوپر جو اس طرح مقدمہ بنا ہے وہ ٹھیک بنا؟ عمران خان جو ہے ان کو فینائل کی گولیاں لگے، وہ کہ میرے پاس 4 طرف سے گولیاں چل رہی تھی اور میرے کپڑوں میں سے گولیاں نکل گئی. اگر وہ گولیاں جو ہے اس کے اوپر وہ پورے پاکستان کو، وزیر اعظم کو، وزیر داخلہ کو اور باقی ادارے کے جو افسران ہیں ان کو وہ ایف آئی آر کٹانا چاہتے ہیں، تو ایک آدمی جو مرڈر ہوا ہے اس کی فیملی اگر اپنے جو ہے وہ ایف آئی آر کٹانا چاہے تو اس پہ عمل مانے نہیں. اگر عمران خان جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ انوالو نہیں ہوں گے، وہ بری ہو جائیں گے. ناز بلوچ صاحبہ لیکن حقیقت تو یہ ہے نا، یہ آج جو بریت ہو رہی ہے آپ لوگوں کے تمام کیسز میں، پیپلز پارٹی کے ہو، نون لیگ کے ہو، اپنی حکومت میں رہی ہے. اپنی حکومت میں اپنے کیسز ختم ہو جائیں تو پھر لوگ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں آپ کو صرف یہ بتاؤں کہ جتنی ناانصافیاں 3.5 سال کی دور حکومت میں پی ٹی آئی کے ہوتے ہوئے ہوئیں، کسی بالکل یہی گلے شکوے میرے کپتان آج کل کر رہے ہیں، بالکل یہی گلے شکوے وہ بھی کرتے ہیں. لیکن نہ وہ تو شکوہ کر ہی نہیں سکتے کیونکہ وہ تو عادی ہیں، وہ تو ہوسٹیج بنانے کے عادی ہیں. کبھی ملک کو ہوسٹیج بنانا چاہتے ہیں، کہتے ہیں مجھے اغوا کیا گیا، عدالت سے مجھے اغوا کر لیا، بنایا گیا انہوں نے تاکہ سر پہ کالا ڈبہ لگا کے، اور پھر اس کے بعد اگر عدالتوں میں جاتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتا کہ وہ اپنے ناز بلوچ صاحبہ میرا آپ سے نا ایک آپ سے خاص طور پہ نہیں ایک منٹ، میرا آپ سے ایک گلہ ہے، آپ سے خاص طور پہ پیپلز پارٹی سے. جب آپ لوگ میرے کپتان کا اس بات کا مذاق اڑاتے ہیں نا کہ کالا ڈبہ سر کے اوپر لے کے جا رہے ہیں، آپ کی اپنی پارٹی کی سربراہ جو ہے وہ شہید ہوئی، قاتلانہ حملہ ہوا.